मैं कभी मोहब्बत पर यकीन नहीं करता था। मुझे लगता था मोहब्बत एक इमोशन नहीं, सिर्फ एक ट्रैप है। इसमें इंसान सिर्फ कैद होकर रह जाता है। पर जब मेरी शादी हुई, मुझे लगा शायद मैं गलत था। उसने पहली दफा आंखों में देखा तो लगा बस अब जिंदगी संभल गई है। लेकिन जिंदगी संभली नहीं और उलझ गई थी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अली है और मैं इस चैनल पर आपके भेजे हुए सच्चे वाक़यात नरेट करता हूँ। अगर आपको टूटे हुए दिल की सच्ची कहानियाँ पसंद हैं तो ये चैनल आपके लिए ही है। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर टूटे हुए दिल से निकली हुई दास्तां आप तक ज़रूर पहुँच सके। और अगर आपके पास भी कोई ऐसा ही सच्चा वाक़या मौजूद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी मेल और व्हाट्सएप नंबर मौजूद है। आप वहां पर टेक्स्ट या वॉइस मैसेज के ज़रिए अपनी कहानी मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैं उसे चैनल पर ज़रूर नरेट करूँगा। तो चलें कहानी की तरफ बढ़ते हैं। मैं आपको अपनी और उसकी पहचान तो नहीं बताऊंगा। मैं कहानी में जब भी उसका जिक्र करूँगा उसे जन्नत कहकर ही मुखातिब करूँगा। जन्नत अब मेरी अरेंज मैरिज हुई थी। मेरा शादी करने का अभी कोई इरादा नहीं था, पर घर वालों के जोर देने पर मैंने कर ली। जन्नत को पहली बार देखते ही मुझे वो पसंद आ गई थी। शादी को तकरीबन मेरी 20 से 25 दिन गुजर चुके थे, लेकिन जन्नत हर वक्त मुझसे उखड़ी उखड़ी ही रहती थी। हर वक्त वो बस किसी सोचों में गुम रहती। मुझे लगा कि शायद अपने घर वालों से दूर है तब ऐसे बिहेव कर रही है। लेकिन तकरीबन पूरा महीना होने वाला था, उसने एक दफ़ा भी मुझसे सही से बात नहीं की थी। हमेशा बस मुझसे दूर दूर ही भागती थी और मुझसे दूर रहने का कोई ना कोई बहाना ही ढूंढती रहती थी। मैंने कई बार पूछने की कोशिश की, पर हर बार मुझे कोई सही जवाब न मिला। ऐसे ही वक्त गुजरता जा रहा था कि वो मनहूस शाम आ गई। आज हमारी शादी को पूरा 1 महीना हो गया था। मैं आज अपने काम से जल्दी ही निकल गया और वापसी में एक फूल और कुछ चॉकलेट्स लेकर घर की तरफ निकला ताकि जन्नत को सरप्राइज दे सकूं। मैं चुपके से अपने घर में दाखिल हुआ ताकि जन्नत को पता ना चले। तो जन्नत बेड पे बैठी किसी से कॉल पे बात करते हुए ऊंचा ऊंचा रो रही थी। मैं फौरन भागकर उसके पास गया और उसे संभाला। उसे बहुत तेज बुखार था। मैंने उसे दिलासा देते हुए उससे रोने की वजह पूछी तो वो खामोश हो गई, जैसे उसे कोई सत्ता तारी हो गया हो। बस चेहरे पे उदासी और आंखों से आंसू टपकी जा रहे थे। मेरा दिल बैठ ही जा रहा था। मैंने उससे पूछने की बहुत कोशिश की। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि आखिर हुआ क्या है और ऐसे मौके पे मैं क्या करूं। मैंने उसका मोबाइल उठाकर देखा तो लास्ट कॉल किसी अननोन नंबर से थी जो मोबाइल में सेव नहीं था। मैंने बहुत पूछा, जोर से झंझोड़ कर जन्नत से कहा कि किसकी कॉल थी। होश में आओ जन्नत, मुझे कुछ तो बताओ। तो वो रोते रोते मेरे गले से लग गई और उसने ऐसे अल्फाज बोले जो आज तक मेरे जहन में घूमते हैं। उसने बोला कि मैं बेवा हो गई, मेरी मोहब्बत मर गई। ये सुनकर मेरा दिल दहल गया। मैंने हैरानी और गुस्से से उसे हिलाते हुए बोला कि जन्नत होश में तो हो, मैं जिंदा तुम्हारे सामने बैठा हूँ और तुम ये क्या बकवास कर रही हो। तो वो एकदम खामोश हो गई और बस उठकर अपना सामान ढूंढने लगी। वो ऐसी हरकतें कर रही थी जैसे कोई बहुत जल्दी में हो और उसे कुछ समझ नहीं आ रही हो, और कहने लगी कि मुझे अपने घर जाना है, मुझे फौरन अपने घर जाना है।
میں نے اسے بازو سے پکڑ کر بٹھانا چاہا تو وہ زور سے میرے پہ چلائی اور بولا، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، مجھے اپنے گھر جانا ہے ابھی اسی وقت۔ میں نے اس وقت تھوڑا ہوش سے کام لیا اور اسے پکڑ کے گلے سے لگا لیا اور اسے دلاسا دیا اور یہ یقین کرایا کہ کیا ہوا ہے جنت، مجھے بتاؤ۔ وہ میرے گلے لگ کر کافی دیر روتی رہی۔ کمرے میں بس اس وقت صرف اس کے رونے کی آواز گونج رہی تھی۔ اس نے مجھ سے ریکویسٹ کی کہ مجھے صرف 3 دن کے لیے میرے گھر چھوڑ دو، میرا وعدہ ہے میں واپس آؤں گی اور آ کے سب کچھ بتاؤں گی۔ میں نے بھی اس وقت اور کچھ پوچھنا مناسب نہیں سمجھا اور اسے لے کر اس کے گھر چلا گیا۔ تقریباً 2 گھنٹے میں ہم جنت کے گاؤں پہنچ گئے۔ وہاں پہنچے تو سب کچھ نارمل تھا۔ جنت سیدھا اپنے کمرے میں چلی گئی۔ جنت کے گھر والے بھی ہمیں اچانک دیکھ کر حیران ہوئے۔ بہرحال میں نے انہیں کچھ نہیں بتایا اور بس کہا کہ جنت کا من نہیں لگ رہا تھا تو میں نے سوچا کہ 2-3 دن اسے یہاں پر چھوڑ دوں۔ میں تھوڑی دیر وہاں رکا اور واپس اپنے گھر آ گیا۔ میں نے جنت کو کافی کالز کی پر اس نے میری کال پک نہیں کی۔ جنت کی امی کو کال کر کے پوچھا تو پتہ لگا کہ اس کی طبیعت نہیں ٹھیک، وہ سو رہی ہے۔ ایسے ہی 3 دن گزر گئے۔ میں نے جنت کو کافی کالز کی پر اس کا نمبر بند آ رہا تھا۔ میں شام کو کام سے فری ہونے کے بعد جنت کو اس کے گھر لینے کے لیے گیا، پر وہاں جا کر جو مجھے معلوم ہوا، میرے پیروں کے نیچے سے زمین ہی نکل گئی۔ جنت کی امی نے مجھے بتایا کہ جنت تو آج صبح ہی واپس چلی گئی تھی۔ اس نے بولا کہ آپ بیزی ہو، لینے نہیں آ سکتے تو اسے اکیلا ہی جانا پڑے گا۔ میں نے جنت کو کال کی پر اس کا نمبر ابھی بھی بند آ رہا تھا۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ صبح سے لے کر رات ہونے والی ہے، ابھی تک جنت گھر کیوں نہیں پہنچی۔ ہم نے جنت کو ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی پر وہ کہیں نہیں ملی۔ پولیس میں بھی رپورٹ کرائی پر کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ میرے ذہن میں کئی طرح کے سوال تھے کہ آخر جنت گئی کہاں اور اس نے ایسا کیوں کہا تھا کہ میں بیوہ ہو گئی ہوں، میری محبت مر گئی ہے۔ دل یہ کہہ رہا تھا کہ جنت کسی کو پسند کرتی تھی، شاید اسی کے ساتھ، پر ذہن کہہ رہا تھا کہ پھر جنت نے یہ کیوں کہا کہ میری محبت مر گئی۔ اگر اس کی محبت مر گئی تو وہ کس کے ساتھ گئی ہے؟ اس بات کو آج 2 سال گزر چکے ہیں، آج تک جنت کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ گاؤں کے لوگوں اور تھانے والوں کا کہنا ہے کہ وہ اپنے عاشق کے ساتھ بھاگ گئی، پر یہ بات میں جانتا ہوں کہ میں نے اسے خود روتے تڑپتے ہوئے دیکھا تھا، کہ جیسے ہم کسی اپنے کے مرنے پہ ہی روتے ہیں۔ وہ سب ایکٹنگ تو نہیں ہو سکتی۔ آج تک بس یہی سب سوال میرے ذہن میں ہیں کہ آخر جنت گئی کہاں۔ تو دوستو، یہ تھا ایک درد بھرا سچا واقعہ جو میں نے آپ تک پہنچایا ہے۔ کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آخر اس کہانی میں ہوا کیا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر لیجیے گا۔ اور اگر آپ میں سے کسی کے پاس ایسا ہی کوئی سچا واقعہ موجود ہے تو ڈسکرپشن میں میری میل اور واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ مجھے وہاں پر اپنی کہانی بھیج سکتے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے میری زبانی کی کسی اور کہانی میں، تب تک کے لیے فی امان اللہ۔